कराने जाते हैं, हमें कोई मसला नहीं है। भारत ने बहुत सारे वहां से पॉजिटिव जेस्चर्स भी हैं, कई बच्चे ऐसे भी हमने भेजे हैं कि जिनके वहां पे उन्हें ट्रांसप्लांट भी किए हैं, हार्ट के भी किए हैं, लिवर ट्रांसप्लांट भी हुए हैं, बाकी चीजें हुई हैं उनका मेडिकल तौर पे। और बड़ा अगेन बहुत सारे हमने देखा है बच्चों के पास पैसे नहीं थे, हॉस्पिटल ने माफ किए हैं। एक दो ऐसे केस है जो पाकिस्तानी मीडिया ऐसी चीजों को नहीं उठाता जहां से थोड़ा सा हमारा आपस में कोई थोड़ा सा गुडविल पैदा हो। बहुत सारों के लिए वहां पे उन्होंने चंदे इकट्ठे करके, पाकिस्तानी ऐसे भी पेशेंट थे जिनकी बात सिविल सोसाइटीज ने मदद की है कि पाकिस्तान से बच्चे आए हुए हैं, बड़े आए हुए हैं, तो इनके इलाज के लिए पैसे दिए उन्होंने। तो यहां से ये एक पाकिस्तान में भी कल्चर बन चुका है कि बहुत सारे लिवर के, हार्ट के पेशेंट जो हैं वो वहां इंडिया जाते हैं, और मेरे को बेंगलोर में शायद ज्यादा जाते हैं जहां तक मेरी उसमें है। उसके लिए शहबाज शरीफ साहब हमेशा पैसे देते हैं वहां पे, और आपको पता है शहबाज शरीफ साहब की जेब से पैसे निकलवाना कोई इतना आसान काम तो नहीं है, अपना उनकी अपनी प्रायोरिटीज हैं। तो भारत से इलाज के लिए 5 अफराद को 1,35,00,000 जारी किए गए हैं। मेरा सवाल और है कि इस मुल्क का वजीर आजम यहाँ पे हार्ट का इलाज करवाने को तैयार नहीं, हमारे बच्चों के हार्ट का इलाज यहाँ पे नहीं हो सकता, लिवर ट्रांसप्लांट यहाँ पे नहीं हो सकता। तो इस मुल्क का हेल्थ का बजट, इस मुल्क के यहाँ पे इस पे रेवेन्यूज के मसाइल, ये पैसा इकट्ठा करके कहाँ लगा रहे हैं? एक मैं तस्वीर नो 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 खुशाब, मियां वाली, लिया, मुजफ्फरगढ़, सादकाबाद, राजनपुर भूल जाएं, वो लाहौर के अस्पताल चंदे मांग रहे हैं, उस मुल्क का वजीर आजम लंदन से इलाज करवा रहा है। बाकी जो है वो आपके अब आपको मैं बताऊं कि इलाज के लिए 233 अफराद को 21 करोड़ रुपए शहबाज शरीफ ने दिए हैं। अच्छा क्लासेस साहब, अगर आप इजाजत है एक छोटी सी ब्रेक ना हम ले लें। बिल्कुल। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो ये जो खुश नसीब जो क्लासेस साहब ने बताए ये हैं कौन, इन सारी की तफसीलात आप तक पहुंचाएंगे। एक क्विक बाद हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको प्रोग्राम में खुश आमदेद कहते हैं। क्लासेस साहब, आप उन चंद खुश नसीबों के नाम बताना चाह रहे हैं। अच्छा, मैं एक बात बता दूं, ये मैं इसलिए खुश नसीबी से हट के मैं बात कर रहा हूँ एक इंसानी लेवल पे कि ये बीमार लोग थे, ये पेशेंट हैं, दे नीड ट्रीटमेंट। हम किसी के खिलाफ नहीं, खुदा ना खास्ता कि आप किसी का इलाज करवा रहे हैं तो क्यों करवा रहे हैं। सवाल ये है कि ये आपको अक्रॉस द बोर्ड ये ट्रीटमेंट सबको नहीं मिल रहा। अब कितने लोग हैं शहबाज शरीफ साहब तक जिनके एक्सेस हो सकते हैं? सिर्फ 233 लोग। और इसका प्रोसीजर क्या है? प्रोसीजर ये है कि MNA MP या कोई बहुत बड़े अफसर को पकड़े जो शहबाज शरीफ साहब तक ये लेके जाए ये चीजें, और फिर अप्रूवल का प्रोसेस है, और फिर शहबाज शरीफ साहब लेटर भी जारी करते हैं कि चेक जारी हो गया है, आप लें, उस फैमिली के घर जाएं, उनको चेक दें और इसकी मीडिया कवरेज करें। ये ऐसे बहुत सारे लेटर सामने आ चुके हैं, ये लिहाजा हम कोई ऐसी बात नहीं बता रहे। इसमें कुछ लोगों को मैं नाम बताना चाहता हूं जिनको पैसे मिले हैं, जो अच्छे खासे खाते पीते थे। कि जनाब हमारे बारे में जो परसेप्शन है, अफगानिस्तान में हम क्या करते हैं, और उन्होंने बड़ा माइल्ड लफ्ज इस्तेमाल किया कि परसेप्शन है। अगर हमारे ऊपर तो बड़े संगीन इल्जामात लगते हैं, लेकिन डिप्लोमेटिक जबान में उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। इंडिया के हवाले से उनका कहना था कि परसेप्शन है कि आप जो हमारी तरफ से जो प्रॉक्सीज हैं वो जाती हैं, तो उन्होंने जो मशवरे दिए थे उनकी तरफ से भी आती हैं, खैर से वो भी इतने अच्छे नहीं है कि नहीं जनाब कि आपकी तरफ से आ रहे हैं तो हम नहीं भेजेंगे। उनका ये कहना था कि हमें इन चीजों से हाथ उठा लेने चाहिए। सही, जो उनका हम करेंगे नहीं, वो हम करना नहीं चाहते या हमें करने नहीं दिया जाता। दैट्स अनदर डिबेट। नवाज शरीफ साहब अगर आज कुछ कश्मीर पे ठीक है बात कर रहे होंगे, लेकिन जब तक कोर इश्यूज दुनिया हमारे से भागती जा रही है जो हमारे पाकिस्तानी कंसर्न नहीं है, शायद होना नहीं चाहते। आज मतलब मैं आपको जर्मनी की मिसाल दूं कि आज वहाँ ब्रसल्स में वहां पे क्या हुआ है, वहां पे गए हैं, अगेन अफगानिस्तान पे मीटिंग हो रही थी, उसमें जो अगर इंडियन जो हैं उन्होंने जाके यही बात की है कि जनाब कि हमें अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान ट्रेड नहीं करना दे रहा। हर जगह जहां पे भी दुनिया में कोई भी इनका अगेन आजकल जो हमारे साथ बड़ा एक डेंजरस खेल हो रहा है कि जो भी यहां से जाता है अफगानिस्तान से, इंडिया से या इधर उधर से, वो जाके यही कहता है जी पाकिस्तान से वो हो रही है, दहशतगर्दी हो रही है। अब जर्मन एम्बेसडर का मैं उनका पढ़ा था, उन्होंने भी उनको सपोर्ट कर दिया कि इंडिया ठीक कह रहा है। इससे पहले नेपाल, आपका अफगानिस्तान, वो कह चुके हैं इंडिया ठीक कह रहा है। अमेरिकन हैं क्योंकि हमारे उनके साथ एक बड़ा लंबा एक रिलेशनशिप है, हमारे उनसे मफादात भी अटैच हैं। उन्होंने कहा जनाब के आप देख लें दोनों एक दूसरे का मुल्क। जॉन कैरी का कुछ और बयान है और उनके सूजन राइस का कुछ और बयान है। अगर दोनों को इकट्ठे आप उनको रखें तो साफ लगेगा कि गुड कप बैड कप खेला जा रहा है। जॉन कैरी जो है हमारे साथ वो गुड कप खेल रहे हैं और वो सूजन राइस जो है वो बैड कप खेल रही है। उन एम्बेसडर जो हमारी करीम ऑफ वो थी, वो डिप्लोमेटिक थी, उन्होंने मशवरे दिए थे कि एक्सीलेंसीज आप बस करें, जाएं। इस परसेप्शन को भी, अगर परसेप्शन भी है
کہ خدا نہ خاصا پاکستان کی زمین جو ہے ٹیررزم کے لیے استعمال ہو رہی ہے، آپ اسے کوئٹ کریں، آپ ختم کریں، آپ اس پورے معاملے کو امریکن کے ساتھ بھی سیٹل کریں، انڈیا کے ساتھ بھی کریں، افغانستان کے ساتھ بھی کریں۔ اگر ان انیشیٹو پہ آج نواز شریف صاحب بات کرتے ہیں، وہ ٹھیک ہے ان کی تقریر مطلب ہے وہ پاکستان کے لیے کنزمپشن کے لیے بہتر ہے، لیکن یہ تقریر انٹرنیشنل کنسرنز کو ایڈریس نہیں کر رہی تھی، جس وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ معاملات آخر ٹھیک ہونے کے بجائے وہ بگڑیں گے۔ نواز شریف صاحب کو آج یہ دعوت دینی چاہیے تھی، یا پھر دے سکتے ہیں، وہ تمام اس خطے کے ملکوں کا ایک گرینڈ اجلاس بلائیں، چاہے اسلام آباد میں بلائیں یا سری لنکا میں رکھ لیں، کسی اور ملک میں رکھ لیں۔ مطلب ہم سے بنگلہ دیش ہم سے دور ہو گیا بہت سارا، سری لنکا ہو گیا، نیپال ہو گیا ہے، بھوٹان کا مجھے نہیں پتا کہ ان کا اب تک کوئی بیان آیا یا نہیں آیا۔ بھوٹان کا سارک میں وہ ٹوٹلی انڈیا کی ایک پراکسی والا ہی بیان، چلے وہ ہو گئے، مالدیو ہو گیا، اس کے بعد افغانستان ہو گیا۔ میرا خیال ہے ہمیں میاں صاحب کو اس آرٹیکل کو ان کو پڑھائے، ان کو سمجھائے، اس کی روشنی میں ہمیں ایک نئی پالیسی کی ضرورت ہے، ایک ہمیں سیکیورٹی پالیسی چاہیے، ہمیں ایک نئی فارن پالیسی چاہیے۔ میاں صاحب کو انیشیٹو لینا چاہیے، محض تقریروں سے اپنے ہمارے سٹانس کو ریپیٹ کرنے سے معاملات حل نہیں ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کے دور بھی نہیں، لہذا وہ بھی اپنا دور تھا نا۔ سب سے میں سمجھتا ہوں ایک جو تقریر تھی وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی تھی۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو جو ہے اسلامی دنیا کی قیادت کرنی چاہیے۔ بھائی صاحب اسلامی دنیا یا امہ کے نا مسائل چھوڑ دیں، وہ بڑے پھنسے ہوئے ہیں، ہم اپنی اوقات میں رہیں۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ مڈل ایسٹ، سیریا، عراق بہت گمبھیر مسائل میں پھنسا ہوا ہے۔ ہمیں سعودی عربیہ اس وقت وہ بھی ہم سے تھوڑا سا ڈسٹنس کر رہے ہیں۔ یو اے ای کے جو بادشاہ صاحب ہیں وہ انڈیا میں جا رہے ہیں، اور ان کی طرف سے بھی تھوڑے سے ہم سے کچھ چیزوں میں وہ بھی پہلے جیسی ریلیشن شپ نہیں ہے، وہ بھی دراڑ پڑتی نظر آ رہی ہے۔ دیکھیے ہندوستان پاکستان پہ بنگلہ دیش کے تھرو بھی اٹیک کروا رہا ہے۔ یہ بنگلہ دیش میں 26 تاریخ کو ایک موک ٹرائل ہونے جا رہا ہے، جس میں جن کا سو کالڈ ایک ڈرامہ ہندوستان نے کریٹ کیا تھا، 195 جنگی قیدیوں پہ جنگی جرائم پہ الزام لگنے ہیں۔ یہ سارے یہ 195 جنگی قیدی جو ہیں وہ انڈیا نے یہ جنگی جرائم یہ 71 کے وار جی 71 کی بات کر رہا ہوں۔ تھوڑا سا سیاق و سباق میں بتایا نا۔ جی 71 میں جب یہ مسئلہ بنا ہمارا، تو ایک انہوں نے ڈیلیبریٹلی یہ کریٹ کیا تھا کہ چونکہ ہمارے اوپر یہ الزام بہت بڑا لگا تھا کہ ہم نے وہاں پہ بہت مظالم ڈھائے ہیں پاکستانی فوج میں، میں خود بھی وہاں پہ تھا، اور اس وقت ہمارا چونکہ میڈیا بھی بہت کمزور تھا، ہماری بات بھی سننی جا رہی تھی۔ اب آہستہ آہستہ You were a prisoner of war, sir? جی I was a prisoner of war بھائی سر۔ اب آہستہ آہستہ ہندوستان کے لوگوں نے خود، بلکہ بنگلہ دیش کے لوگوں نے یہ حقائق سامنے لے کے آئے ہیں کہ یہ جو بھی جرائم جس کے اوپر بات کی جا رہی ہے یہ پاکستان کی افواج نے نہیں کیے تھے یہ۔ لیکن اس کے باوجود دیکھیے گزشتہ چند دنوں چند ماہ میں آپ نے دیکھا مختلف قسم کے لوگوں کو پھانسی دی جا رہی ہے، جو ان کی حکومت شامل ہے ان کو بھی پھانسی دی جا رہی ہے، اور ٹرائل بھی بڑا جو ہے کینگرو کوٹ کی دیکھ کے جا لیکن جو رہی ہے۔ پھانسی دی جا رہی ہے یہ وہ لوگ ہیں جو الشمس سال بدر اور جماعت اسلامی اور فضل القادر چودھری کے بیٹا ہے اور مسلم لیگ، یہ سیاسی ان لوگوں کو بھی پھانسی دی جا رہی ہے جو اس وقت بنگلہ دیش میں موجود نہیں تھے۔ بہرحال اب یہ کیا ہو رہا ہے موک ٹرائل؟ اب موک ٹرائل کر کے 195 دنیا کو ایک سٹوری پیش کی جا رہی ہے کہ پاکستان جو آج بھی مختلف اپنے ملکوں میں ہمارے خلاف نیریٹو تو بنا ہوا ہے، پہلے بات کی آپ نے، اس نیریٹو کو اسٹرینتھن کیا جائے گا کہ پاکستان کی تو تاریخ ہی یہی ہے، مظالم ڈھاتی ہیں ان کی فوج، یہ ظلم کرتے ہیں لوگوں کے اوپر، مارتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں۔ اس لیے پاکستان کے بارے میں کسی کی مثبت رائے ہے بھی تو اس کو ختم کر دیا جائے ودن اینڈ آؤٹ سائڈ۔ تو یہ موک ٹرائل دنیا کے سامنے جب پیش ہوگا، یہ کون کرا رہا ہے موک ٹرائل؟ یہ موک ٹرائل ان کی حکومت خود کروا رہی ہے، اس کو بیک اپ، جی اس کو بیک پوری انڈیا پوری طریقے سے بیک کر رہا ہے اس کو۔ یہ کسی یونیورسٹی میں ہو رہا ہے یا کہاں؟ کون یہ وزارہ کون سے؟ ان کی ایک یونیورسٹی ہے جہاں پہ یہ کرایا جا رہا ہے یہ، اور یہ باقاعدہ ٹیلی وائز ہوگا، یہ ٹیلی وائز ہوگا، یہ ٹیلی وائز ہوگا۔ یعنی ایک قسم کا یہ ڈپلومیٹک نارمز کے بھی خلاف ہے کہ اگر ہم پاکستان اور بنگلہ دیش اب الگ ملک ہیں تو آپ ایک نفرت پھیلا رہے ہیں ایک ملک کے خلاف۔ یہ بڑی ڈیلیبریٹ کوشش کی جا رہی ہے یہ، اور ہماری طرف سے دیکھیے یہاں تک ہوا ہے، اگر آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں کہ ہماری انڈسٹری یہاں سے شفٹ ہو رہی بنگلہ دیش، آپ کو پتہ ہے اس چیز کا؟ بہت ساری انڈسٹری ہماری نہیں، وہ تو بیوقوف ہیں جو کر رہے ہیں، پہلے بھی وہاں جو لے کے گئے ہوئے تھے۔ غلام حسن صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ نہ ہوا کہ انڈیا بنگلہ دیش نیکسس جو ہے یہ بڑا مضبوط ہے؟ بہت مضبوط ہے۔ نمبر 2، اس کا موک ٹرائل کا مطلب یہ ہے
کہ ہندوستان کی پراکسی وار جو ہے وہ بنگلہ دیش میں لڑی جا رہی ہے پاکستان کو ذلیل کرنے کے لیے دنیا میں، کہ یہ مظالم کیے. حالانکہ جب آپ نے بنگلہ دیش کو ریکگنائز کیا تھا ایز این انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ تو اس کے بعد ٹرائل بھی ختم تھے اور پی او ڈبلیوز کو بھی سملا ایگریمنٹ کے تحت واپس. یہ ٹرائل ہو نہیں سکتا. اب موقع